फ्लाइट नंबर 209A. एक बच्ची जो बड़ी गरीब थी, ये पढ़ती है, अच्छा, और मेहनत मुशक्क़त करती है. इसको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से स्कॉलरशिप मिल जाती है. अब ज़िंदगी के अली दिन तब्दील होने लगे हैं. अब सारे खुश हैं कि अब बेटी जाएगी, पढ़ेगी भी, और इंशाल्लाह फिर जो है वो उसके बाद ज़िंदगी में बहार आएगी. जैसे ही वो अपना बैग पकड़ती हैं, अपना टैची केस पकड़ती है, हाथ में पासपोर्ट लेती है, बाहर निकलती है, स्नैचर आते हैं और सब कुछ छीन के भाग जाते हैं. एक घर में मातम सी की कैफियत पैदा हो जाती है और बद्दुआओं का सिलसिला शुरू हो जाता है. ठीक 12 बजते हैं, 12 बजे फ़्लाइट उड़नी थी, 12:03 पे फ़्लाइट उड़ती है. उड़ते सार ही हवा में क्रैश कर जाती है और वो सारी बद्दुआएं दुआओं में तब्दील हो जाती है कि अल्लाह सुब्हाना ताला जी, आपने तो हमारी बेटी को सिर्फ बचा लिया. अल्लाह सुब्हाना ताला जी, वो चोर नहीं थे, वो स्नैचर नहीं थे, वो तो फरिश्ते थे हमारे लिए. वो तो आपकी रहमत बन के हमारे घर में आए थे. यानी ये वाक़यातन ऐसा है. यानी आपको जिस चीज़ का कोई नुकसान या नफ़ा हो रहा है तो इसमें यकीनन कोई ना कोई अल्लाह सुब्हाना ताला की एक बादशाह है. और बादशाह का एक वज़ीर था, उसकी आदत थी कि वो कहता था कि अमीर मोहतरम, जो होता है वो अल्लाह की तरफ से अच्छा ही होता है. शिकार पे गए, उनकी उंगली कट गई. अच्छा, उंगली कटी और जब आए तो दूसरे जो उससे जेलसी फील करते थे, उन्होंने कहा कि आज देखते हैं क्या कहते हैं. वो उंगली को देखा तो उन्होंने कहा कि बादशाह सलामत, अल्लाह की तरफ से जो होता है अच्छा ही होता है. कहा कि बादशाह सलामत की उंगली कट गई और तुम कह रहे हो कि ये अच्छा हुआ है. खैर, उसको ज़ंदान में डाल दिया गया. उसके बाद एक दफ़ा वो शिकार करने के लिए जाता है, जांगलियों के हाथ लग जाता है. जांगलियों ने कहा कि उनका मैं बादशाह सलामत हूँ. उनका बादशाह सलामत होंगे अपनी रियासत में, आज हमारे एक माबूद की बलि चढ़ानी है, उसके लिए तुम मुयस्सर आए हो. और जब उसका सारा जो है वो एग्जामिनेशन किया गया, जब उंगली पर बात पहुंची तो उन्होंने कहा कि ये तो डैमेज है, ये तो आउटफिट है, ये तो हमारी कुर्बानी, माबूद की कुर्बानी के लिए. उस दिन उसको पता चला कि हाँ, जो कुछ अल्लाह ताला की तरफ से होता है वाकई इसमें खैर होती है. और अली भाई, बड़े बड़े ऐसे वाक़यात के बज़ाहिर लग रहा है. 2002 में ज्वेलरी शॉप थी मेरी, लॉस हुआ, सब कुछ ख़त्म हो गया. उस लॉस में, स्ट्रेस में मैं मुब्तला कर दिया गया, टेंशन में चला गया. उस टेंशन से अल्लाह सुब्हाना व तआला की इल्म व इरफान और उसकी मार्फत मुयस्सर आई. 2007 में नतीजा ये निकला कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया. आज आपके पास बैठा. यानी वो आप समझें कि वो बिजनेस क्राइसिस जो था या वो बिजनेस फ्लॉप होना, वो कामयाबी की सीढ़ी साबित हुआ. मैं इसी से एक वाक़या आपको सुनाना चाहूँगा. इमाम उमर सुलेमान है, एक वेस्ट के स्कॉलर हैं, वो सुनाते हैं. कहते हैं कि हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं और वो उनके बच्चे मेरे पास हिफ्ज़ कर रहे हैं, मेरे इदारे में कुरान हिफ्ज़ कर रहे हैं, माशाल्लाह बड़े प्यारे बच्चे हैं. कहते एक दिन उन्होंने मुझे बताया कि चलें आज ना मैं आपको अपनी स्टोरी सुनाता हूँ, इंशाल्लाह फ़ायदा देगी लोगों को. कहते कि मैं हिंदू फैमिली से था और मैं MBBS में एडमिशन लेना चाहता था. अमेरिका में रहता था, हिंदू फैमिली से था. तो मैंने बड़ी मेहनत कर दी, मतलब रातें जागना और सारा कुछ मैंने लगा दिया MBBS में. किस तरह मैं आई गेट इनटू द मेडिकल स्कूल, किस तरह मेडिकल स्कूल में मैं चला जाऊं, नहीं हो सका, स्पेशली जहां वो चाहते थे. 1 साल कहते मैं डिप्रेशन में रहा, बड़ा, मैं कहते सुसाइड अटैम्प्ट भी की. मतलब कोई चीज़ मुझे चैन नहीं, मतलब मेरा मकसद ख़त्म हो गया कि अगर मेडिकल नहीं है तो बस फिर कुछ नहीं है. बहरहाल फिर लोगों ने काउंसलिंग की, घर वाले आए, उन्होंने मिन्नत तरला की, यार आगे बढ़ो, ये वो. कहते खैर मैंने फिर IT में एडमिशन ले लिया. एक यूनिवर्सिटी में मैं गया, वहाँ पे मैं हॉस्टल में था और मेरा रूममेट था. कहते वो मुस्लिम था. तो कहते मैं उसको रमज़ान में देखता था कुरान पढ़ते, फिर वो मुसल्ला बिछा के नमाज़ पढ़ता था. मैं इंट्रीग होता था, बड़ा क्यूरियस होता था. तो कहता बस इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता बात शुरू हुई, मैंने उससे बातचीत शुरू की, उसने मुझे इस्लाम का तारुफ़ करवाया. तो कहता कि आज उसकी वजह से मुसलमान हुआ और आज माशाल्लाह मेरे बच्चे आपके पास हिफ्ज़ कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह. यानी देखें कि अगर मैं मेडिकल में जाता तो पता नहीं वहाँ मेरा रूममेट कौन होता, वहाँ मेरी ज़िंदगी क्या होती. आप समझे कि वो दुनिया का सबसे बेहतरीन डॉक्टर बन जाता, एक सर्जन बन जाता, प्रोफेसर बन जाता. लेकिन अल्लाह मुयस्सर ना आते और देखें कि अल्लाह उसे लाए वहाँ पे, यानी हार्ट ब्रेक करा के. जब हार्ट ब्रेक होता है तब तो अल्लाह और इंसान को समझ आता है. सुभान अल्लाह. आज के स्टूडेंट्स की सुसाइड की एक कॉजेज़ में से एक कॉज ये भी है अली भाई कि
جو بریک اپس ہو رہے ہیں جی، اور ہم پتہ کیا سمجھ رہے ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں کہ ٹوٹ جانا یہ زندگی کا اختتام ہے, جبکہ انڈا ٹوٹتا ہے تو اس کے اندر سے ایک زندگی برآمد ہوتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے. اگر کوئی آپ سے چھوٹ رہا ہے, جا رہا ہے, تو اس کو کہیے کہ قالو سلامہ, مہربانی, آپ کی مہربانی. وہ اصل میں آپ کے لیے تھا ہی نہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے لیے کہیں کوئی بہت بہترین انتظام کر رکھا ہے. اس کے لیے اللہ نے اس سے آپ کی خلاصی کی ہے. یعنی یہ بات کو ہم سمجھ نہیں پا رہے. تو یہ ایک بڑی زبردست بات ہے, یہ جو پازیٹیو سائیکالوجی آپ نے بتائی ہے کہ اس میں انسان مایوس. سعد رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے, کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بندہ مومن کا معاملہ یہ ہے کہ اگر اس کو غم ملتا ہے تو وہ اس پہ صبر کرتا ہے, کیا بات, تو اجر پاتا ہے. اس کو کوئی خوشی ملتی ہے تو اس پہ شکر ادا کرتا ہے تو اجر پاتا ہے. تو فرمایا کہ اس کا تو دونوں اطراف سے ہی کسی صورت میں خسارے والا معاملہ نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ بعض اوقات انسان کو کسی چیز پہ نعمت ملتی ہے, اس کا وہ جب شکر ادا کرتا ہے تو اس نعمت سے کہیں بڑا اجر اللہ سبحانہ و تعالیٰ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ہم نے یہ سمجھا, یعنی یہ ایک آج کا ہمارا جو بچہ ہے, جو نوجوان ہے, اس کو چھوٹا سا سٹریس ہے, ڈپریشن ہے, تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے کسی سزا میں یا کسی عذاب میں مبتلا کر دیا. بالکل فوراً یہ آتا ہے ان کے مائنڈ میں, وہی بیچارہ سمجھ نہیں رہا. کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے, کہتے کہ جب کوئی تکلیف آتی ہے تو اس کے دو سبب ہوتے ہیں, یا کفارہ سیئات یا رفع درجات. یا تو وہ گناہوں کی معافی کے لیے کیا بات ہے, کیا آزمائش آتی ہے, یا پھر اللہ اس کے درجات بلند کرنا چاہتا ہے. میرا بچہ آج کا یہ کیوں نہیں سمجھ رہا. اور سورہ نساء میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کو کیا ملے گا تمہیں پنش کر کے. سورہ نساء کی آیت نمبر 48 سے میرے خیال میں نکال بھی لیتا ہوں کہ جب تم شکر کر رہے ہو تو کیوں اللہ تمہیں پنش کرے گا. اللہ اکبر. تو یہ اللہ سبحانہ کیوں تمہیں عذاب میں مبتلا کرے گا. اللہ اکبر. بس وہی بات ہے وارث بھائی کہ بتانے والا, اصل میں بتانے والا ہونا, بچوں کے سامنے یہ چیزیں لائی جائیں تو پھر ہی بچے جو ہے نا ان کو بڑی تقویت ملے گی. اور ماشاءاللہ یہاں پہ میں مینشن کرنا چاہوں گا, although کمیاں کوتاہیاں ہم سب میں ہوتی ہیں, لیکن ماشاءاللہ یوتھ کلب کا جو یہ کام ہے, الحمدللہ ثم الحمدللہ, ماشاءاللہ آپ جیسے بھائی ہمارے ساتھ ہیں, شروع سے ہیں, تو یہ کام ماشاءاللہ جو اللہ نے لیا یوتھ کلب سے کہ یونیورسٹیز میں ہم گئے اور وہاں پہ ایک کنٹینٹ دیا ہم نے بچوں کو, پھر پوڈ کاسٹ جنریٹ کیے. آپ یقین کریں میں ونڈز آف چینج پہ جاتا ہوں, ہم سارے اسپیکر جاتے ہیں, وارث بھائی آنسو ہوتے ہیں بچوں کو. میں کوئی اللہ معاف کرے اپنے منہ تعریف نہیں, یوتھ کلب کی کوئی وہ تعریف نہیں, صرف اللہ کا یہ کرم ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کمیاں کوتاہیاں اپنی جگہ, لیکن اللہ نے کام لیا ہے. بچوں کے آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں. بچے کہتے ہیں آپ سوچ نہیں سکتے, ہم نے یہ ویڈیو دیکھی, یہ پوڈ کاسٹ دیکھا, وی ور آن دا ورج آف سوسائڈ, وی ور آن دا ورج آف ڈپریشن, اینڈنگ آر سیلس. الحمدللہ ہم اس چیز سے بچ گئے. تو یہ شکر الحمدللہ. اور میں کہتا ہوں ابھی کام کم ہے, ابھی بہت کام ہونے والا ہے وارث بھائی. ہم سب کو مل کے کام کرنا ہے. کتنی آرگنائزیشن ہے, ہم سب کو مل کے انشاءاللہ یہ کام کرنا ہے. ان بچوں کو نا ضرورت ہے, گائیڈ لائن کی ضرورت ہے.